ऐसे कुछ आम तरीन खबरें आपके सामने रखेंगे, कुछ वीडियोस दिखाएंगे, कुछ तस्वीरें आपको दिखाएंगे और कुछ चीजें आपको नहीं दिखा सकेंगे क्योंकि यूट्यूब की गाइडलाइंस कुछ इस तरह की हैं कि आपको दिखा नहीं सकते। एक मैसिव अपराइजिंग हुई है नेपाल के अंदर, एक बगावत हुई है, अवाम ने सर उठाया है और वहां का जो हुकूमती कंट्रोल था नाज़रीन उसे कुचल दिया है, उसे खदेड़ दिया है। नेपाल ने धज्जियां उड़ाकर रख दी हैं। नेपाल की अवाम ने वहां का जो हुकूमती बदमाशी थी, हुकूमती नशा था, फिरौनियत थी, वहां पर जो फिरौन बैठे हुए थे उन्हें रस्से डालकर नेपाल के अंदर नाज़रीन की सीट आ गया। एक बड़ा सख्त तरीन रद्द अमल हम नेपाल के अंदर देख रहे हैं। इस वक्त कुछ एक वीडियोस आप साथ साथ देख रहे होंगे, अवाम ट्रकों के सामने आ गई है। अच्छा, इसे वैसे जेनजी प्रोटेस्ट कहा जा रहा है, नई नस्ल का एहतजाज कहा जा रहा है, नई नस्ल नौजवान सड़कों के ऊपर खड़े हैं। ये कहानी ज्यादा जोर तब पकड़ती है जब वहां पर नेपाल के अंदर तकरीबन 26 से ज्यादा सोशल मीडिया साइट्स बंद की गई, यानी फेसबुक बंद की गई, ट्विटर बंद किया गया, यूट्यूब बंद की गई, मुख्तलिफ और एप्लीकेशन थी जहां पर आकर लोग गुफ्तगू और बातचीत कर रहे थे। यह मामला सिर्फ सोशल मीडिया साइट्स के बंदिश का नहीं था, यह मामला था वहां के अशराफिया के कंट्रोल के ऊपर, उन अशराफिया की मुराद के ऊपर, यह मामला था करप्शन के ऊपर, यह मामला था महंगाई के ऊपर, यह मामला था अवाम को उनके राइट्स नहीं दिए जा रहे थे। एक लग्जरी हुकूमत जो शो कर रही थी, यानी मैं मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी अखबारात के अंदर देख रहा था कि वो लिख रहे हैं कि जो वहां के जो कैबिनेट है या वहां के जो वज़रा हैं उनकी जो तनख्वाहें हैं, उन तनख्वाहों से ज्यादा महंगे महंगे ड्रेसेस वो पहनते थे, महंगे महंगे जूते वो पहनते थे। उनका जो उठना बैठना था या उनका जो दिखावा था, ये जो नजर आ रहा था, वो बहुत ज्यादा तगड़ा था। सोशल मीडिया पर लोग आए, यानी जेनजी आई, उन्होंने बातचीत करना शुरू की कि भाई हमें रोटी नहीं मिल रही, हमारे ऊपर टैक्सेस इतने ज्यादा हैं, हमारी नौकरियां हमारे पास नहीं है और उसके बावजूद ये कहां से ला रहे और खा रहे हैं। वहां से नाज़रीन प्रोटेस्ट शुरू होता है, फौज बुला ली गई है और फौज के ट्रकों को अवाम ने रोक दिया। मैं चारों एक वीडियो दिखाऊं जहां पर फौजी ट्रक के चारों तरफ से अवाम ने घेरा हुआ है, अवाम नारे लगा रही है। ये वीडियो देखें। नाज़रीन कुछ विजुअल्स वो भी मौजूद हैं कि जहां पर फौजी ट्रकों के सामने अवाम लेटी हुई है। अच्छा, मैं फिर आपको तस्वीरें चंद एक दिखाऊंगा, ये फुल स्क्रीन पर दिखाएं जी, एक बड़ी तस्वीर। ये नाज़रीन इससे ज्यादा लोग डी चौक में मौजूद थे, जब गंडापुर साहब ने धुआं मारा था उससे ज्यादा लोग डी चौक में मौजूद थे। लेकिन बहरहाल नाज़रीन अब नेपाल के अंदर बड़ी खराब सूरत हाल है और बिल्कुल हुकूमती ढांचा कोलैप्स कर गया है। 21 मिनिस्टर्स ने इस्तीफे दे दिए हैं, प्राइम मिनिस्टर ने इस्तीफे दे दिए हैं, फिर उसके बाद उनके जो होम अफेयर्स के मिनिस्टर हैं उन्होंने इस्तीफे दे दिए हैं। इस वक्त फौज वहां के पार्लियामेंटेरियंस को, फौज वहां के वुजरा को निकाल रही है। फौजी हेलीकॉप्टर बाकायदा से हवा में मौजूद हैं, अगर हम दिखा सकें दिखाएं कि फौजी हेलीकॉप्टर हवा में मौजूद हैं जो कि लोगों को नहीं बल्कि पार्लियामेंटेरियंस को आवाम से बचा रहे हैं। ये पैटर्न अगर आप देखें तो इस सारे खित्ते में हो रहा है, जहां पर श्रीलंका में हुआ, बांग्लादेश में हुआ, रिसेंटली इंडोनेशिया में हुआ और अब नेपाल के अंदर हो रहा है। जो सोशल मीडिया पर यह मोस्टली नाज़रीन कमेंट किया जा रहा है कि जो 26 एप्लीकेशंस हैं सोशल मीडिया की वो बंद की गई हैं। लेकिन मैं आपके सामने ये द इकोनॉमिक टाइम्स की स्टोरी सामने रखना चाह रहा हूं, जहां पर वो कह रहे हैं कि अ नेपाली सिटीजन शेयर्स द रियल रीजन व्हाई जेन ज़ी इज अप इन द आर्म्स एंड इट्स नॉट जस्ट अबाउट द सोशल मीडिया बैन। यानी वो कह रहे हैं कि ना ये सिर्फ सोशल मीडिया बैन नहीं है बल्कि इससे कुछ ज्यादा है। और सोशल मीडिया बैन हुआ क्यों है मैं आपके सामने रखता हूं। द ऑफिशियल नैरेटिव हैज फोकस्ड ऑन द बैन ऑन द सोशल मीडिया बट द रियलिटी इज के लोग सड़कों के ऊपर मौजूद हैं करप्शन के खिलाफ, नेपोटिज्म के खिलाफ और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज के खिलाफ। फिर वो कह रहे हैं कि मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ये खबरें आ रही हैं कि नेपाल के अंदर जो वहां की अशराफिया थी, पॉलिटिशियन थे, उनके जो बच्चे थे वो डिजाइनर क्लॉथिंग करते थे, कपड़े पहनते थे, लग्जरी कार्स, एक्सपेंसिव होम्स एंड फ्रीक्वेंट इंटरनेशनल ट्रैवल व्हाइल ऑर्डिनरी सिटीजंस फेस डेली हार्डशिप्स। मैं चारों मुख्तसर नाज़रीन तस्वीरें कम से कम आपके सामने रखें कि वहां पर हो क्या रहा है, ये देख लें। ये नाज़रीन नेपाल के अंदर हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन हो क्या रहा है, मैं चाह रहा हूं कि ये पब्लिक न्यूज़ है, इसका थंबनेल दिखाएं। नाज़रीन अंदाजा लगाएं कि ताइब बलोच के जरिए अडयाला जेल के बाहर माहौल बनाया जाता है, लेकिन पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन अभी क्या रिपोर्ट कर रहा है और ये साफती मुजरिमाना खामोशी। ये फुल स्क्रीन पर चलाएं थंबनेल। सनम जावेद और अली अमीन गंडापुर के दरमियान नाजायज ताल्लुकात, ये हाईलाइट किया गया है। नाज़रीन लानत तो ऐसी साफत के ऊपर, माफ कीजिएगा मैं सख्त अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा, मैं बड़ा कंट्रोल कर रहा हूं नाज़रीन, लेकिन ये आप अंदाजा लगाएं कि एक सूबे के सीएम, स्ट्रेटेजिकली सबसे इंपॉर्टेंट सूबे के सीएम, पाकिस्तान की एक बड़ी प्रोमिनेंट नौजवान पॉलिटिशियन, इख्तिलाफात हो सकते हैं, आप उनकी पॉलिटिक्स के ऊपर बातचीत कर सकते हैं। ये टीवी चैनल का नाज़रीन थंबनेल है कि सनम जावेद और अली अमीन गंडापुर के दरमियान नाजायज ताल्लुकात, पीटीआई ओहदेदारों की वीडियो जारी करने की धमकी, बहन के किरदार पर कीचड़ उछलता देखकर फलक भी मैदान में आ गई। इमेजिन दैट नाज़रीन, ये आप सिर्फ इमेजिन करें एक लम्हे के लिए। ये वही वाला दौर है जब बेनजीर साहिबा की तस्वीरें नीचे फेंकी गई थी, आज वही रवैया दोबारा से नजर आ रहा है।
پاکستان پی ایف یو جے یہ کہہ رہی ہے کہ کل ہم اسلام آباد میں احتجاج کریں گے، طیب بلوچ کے ساتھ بہت غلط ہو گیا، طیب بلوچ کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے، طیب بلوچ کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. آج انہوں نے جو ایف آئی آر کروائی آپ جا کر دیکھ لیں. اس ایف آئی آر کے اندر ناظرین طیب بلوچی اپنا موقف اختیار کر رہا ہے کہ نعیم حیدر پنچودا نے کہا کہ اس نے طیب بلوچ نے علیمہ خان سے سوال پوچھا آپ جائیدادوں کے حوالے سے، اس پر نعیم حیدر پنچودا نے کیسے مزہ چکھاؤ، اسے مارو. آپ سب نے ویڈیو دیکھی، ہم سب نے ویڈیو دیکھی ہے. اس شخص نے جا کر وہاں پر بیٹھ کر علیمہ خان کو یہ کہا ہے کہ علیمہ خان آپ کی اوقات کیا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے. اور اب اس طرح کے ناظرین پاکستان کے ٹیلی ویژن کے اوپر تھمبنیل ایک صوبے کے سی ایم کے بارے میں، اور دوسرا آپ اندازہ لگائیں کہ جو ایک اور پرومیننٹ پولیٹیشین ہے، ایک ینگ پولیٹیشین ہے، ان کے حوالے سے. اس ملک کے اندر کیا کوئی خاک سیاست کرے گا ناظرین؟ کوئی خاک خواتین آئیں گی اس ملک کے اندر اگر پولیٹکس کریں گے؟ نوجوان آپ کہتے ہیں کہ نوجوان خواتین آئیں، لڑکیوں کا اس ملک کے اندر پولیٹکس کے اندر رول آنا چاہیے. یہ تھمبنیل دیکھ کر یہ پھر چلائیں جی اسکرین کے اوپر، یہ شرم نہ کہ یہ ہمارا بدبودار چہرہ ہے، دکھائیں ہمارا خلیج چہرہ. یہ آپ نے پولیٹکس کرنے دینی ہے اس ملک کے اندر؟ پاکستان کے اندر ناظرین 50% خواتین ہیں، اور یہ تھمبنیل ان تمام تر خواتین کے لیے ایک کراس ہے جو کہ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اٹس ویری شیمفل، اور یہ بہت افسوسناک ہے جس طریقے سے پاکستان کا پرائم ٹیلی ویژن بیہیو کر رہا ہے اور یہ ساری چیزیں چلا رہا ہے. شاکر محمود اوان صاحب لکھتے ہیں لعنت ایسی صحافت پر، یہ یوٹیوب چینل نہیں ہے، نیشنل چینل ہے. اخلاقی روایات ختم ہو چکی ہے، 80 کی دہائی پھر واپس آ چکی ہے جب بینظیر بھٹو کی تصاویر بطور اشتہار دی جاتی تھی، اور یہ کام اب نیشنل ٹیلی ویژن چینل کر رہا ہے. عطا تارڑ صاحب نے ناظرین کل ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا جی آزادی صحافت کے اوپر حملہ ہو گیا ہے، ہم طیب بلوچ کے ساتھ کھڑے ہیں. دیکھیں نہیں ہونا چاہیے تھا طیب بلوچ کے ساتھ جو کچھ ہوا، ہرگز نہیں ہونا چاہیے بغیر کسی لگی لپٹی کے وائلنس، گلا پھاڑنا، چڑھ دوڑنا، یہ نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کو کلپ سنوانے چاہ رہا ہوں. یہ پاکستان کی بڑی پرومیننٹ ریپیوٹڈ ایک ہائیلی اسٹیمڈ جرنلسٹ ہیں محترمہ یہ سمینہ پاشا صاحبہ. آپ صرف سن لیں کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں اور درد محسوس کیجئے گا. یہ سمینہ پاشا صاحبہ کو سنیں. ان کی منافقت صرف دیکھیں اور انجوائے کریں کہ کس طریقے سے یہ لوگ جو ہے وہ دوسروں کو بیوقوف بناتے ہیں. عطا تارڑ صاحب نے بھی سٹیٹمنٹ دیا کہ جی طیب بلوچ کے خلاف یہ مذمتی تشدد والا رویہ جو ہے وہ قابل قبول نہیں، ہم صحافیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. تو میں نے تو پھر پوچھا ہے کہ بھائی عطا تارڑ صاحب آپ میرے ساتھ کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ آپ نے تو ٹویٹ میں لکھا ہوا ہے کہ ہم اختلاف رائے رکھنے والے صحافیوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو میرا قصور کیا تھا؟ میں نے کون سا کوئی ایٹم بم چلا دیا تھا، کوئی راز افشاں کر دیے، یا کوئی کسی کے اوپر حملہ کر دیا؟ میں نے تو کبھی کسی کو گالی تک نہیں دی، کسی کو تم کر کے کبھی بات نہیں کی. تو آپ اتنے، میں تو مطلب جو میں شو کرتی تھی اس میں تو میں ایون اپنی اوپینین تک بھی نہیں کبھی دیتی تھی، لیکن اس کے باوجود مجھے نوکری سے نکال دیا گیا، میرا روزگار چھینا گیا. ناظرین اڈیالہ جیل کے باہر سے کچھ ویژولز میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں. اب یہ کچھ ویڈیوز دیکھیں جہاں پر کارکن اور پولیس سامنے یہ ویژولز دیکھیں. علیمہ خان صاحبہ کو مختلف ناکوں کے اوپر روکا گیا ہے. یہ گاڑی کی فوٹیج آپ دیکھ سکتے ہیں. علیمہ خان نے وہاں پر بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ جب کوئی جان بوجھ کر بھیجا جاتا ہے تو وہ صحافت نہیں ہوتی. جان بوجھ کر مستی کی گئی، لوگوں کو اشتعال دلایا گیا، ہم یہاں اپنے بھائی کے لیے آتے ہیں، 2-4 لوگ یہاں آتے ہیں اور وہ جان بوجھ کر بدتمیزی کرتے ہیں. یہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا، اور فوری طور پر انہوں نے کنڈم بھی کیا تھا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ انتہائی خراب چیز ہے اور یہ غلط طرف ہم جا رہے ہیں، اور کارکنوں کو بھی ایسا بیہیو نہیں کرنا چاہیے تھا. دیکھیں ناظرین، تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے انہیں اس چیز کو باقاعدہ سے چینلائز کرنا ہوگا. پلان A B C D انہیں بنانا پڑے گا تاکہ وہ ان چیزوں کو سمجھ سکے، انڈرسٹینڈ کر سکے کہ اگر ایسا ری ایکشن آتا ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. اب ناظرین خبر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، یہ بہت پریشان کن خبر ہے. یہ روئٹرز کی ہے، بین الاقوامی ریپیوٹڈ ادارہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان اسپائی ایجنسیز مانیٹر 4 ملین موبائل فونز ایٹ اے ٹائم تھرو اٹس lawful intercept management system while a firewall known as WMS 2.0 that inspect internet traffic can block 2 million active sessions at a time. تو یہ بین الاقوامی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ 4 ملین پاکستانیوں کے موبائل فونز کے ذریعے انہیں فالو کیا جا رہا ہے یا کیا جا سکتا ہے. اور یہ فالو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے جو فون کے مائکرو فونز ہیں اس کے ذریعے گفتگو بات چیت، کیمروں تک پہنچ کر ان کی لائیو فوٹیج اس کو مانیٹر کیا جا سکتا ہے. اور پھر جو انٹرنیٹ سلو ڈاؤن کرنا ہے یا انٹرنیٹ ڈسرپٹ کرنا ہے، یہ اباؤٹ انٹرنیٹ ٹریفک کو 2 ملین سے زیادہ لوگوں کو کیا جا سکتا ہے. اچھا ناظرین، اس کے اندر حیران کن بات جو رائٹرز کر رہا ہے کہ جس طریقے سے چائنا کے اندر لوگوں کو کنٹرول کیا جاتا ہے، انٹرنیٹ تک ان کی رسائی نہیں. چائنیز ایک ڈیموکریٹک کنٹری نہیں ہے، ایک کمیونسٹ کنٹری ہے، اور وہاں پر میڈیا نہیں ہے، وہاں پر پولیٹیکل پارٹیز نہیں ہے، وہاں کا ایک کنٹرولڈ ماحول ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جتنا زیادہ کنٹرول چائنا کے اندر ہے، بولنے نہیں دیا جاتا، آپ انٹرنیٹ حکومت کے بغیر یا لکھ نہیں سکتے، کچھ نہیں کر سکتے. دوسرے نمبر پر اب وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان آ گیا ہے کہ جہاں پر آوازیں بند کی جا رہی ہیں.
آج کی اخبار ناظرین بتا رہی ہے کہ ایک میسو ڈیٹا لیک ہوا ہے پاکستان کے اندر، لوگوں کا فیس بک کے اوپر سے ڈیٹا، ان کے ای میل ایڈریسز، ان کی لوکیشنز، ان کی گفتگو بات چیت، یہ سب کچھ لیک ہو رہا ہے۔ نارمل اسٹیٹس میں، نارمل فنکشننگ ریاستوں کے اندر ناظرین یہ نہیں ہوتا، یہ خوفناک ہے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔